फाटा इस्लाहात के हक में तलबा तंजीमों की जानिब से हुकूक कबाइल के नाम पर स्टेडियम चौक तक गवर्नर हाउस तक रैली निकाली गई और गवर्नर हाउस के सामने धरना भी दिया गया। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया है कि फाटा को खैबर पख्तूनख्वा में जम किया जाए। रैली में समाजी और सियासी रहनुमाओं ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मुजाहिरीन का कहना है कि अगर मुतालबात न माने गए तो इस्लामाबाद का रुख करेंगे। FCR को जल्द अज जल्द खत्म किया जाए और कबाइलियों को उनके हुकूक दिए जाएं ताकि वो खुशो-खुर्रम अपनी जिंदगी गुजार सकें। इस मौके पर मुजाहिरे में शरीक खातून लैला शाहनवाज ने कहा, इस रैली को तकड़ा कबाइली ख़वानीन नेटवर्क इसलिए सपोर्ट कर रहा है क्योंकि हमारा एक ही मुतालबा है और वो है मर्जर इंज़िमाम कि फाटा जो है उसको खैबर पख्तूनख्वा में जम किया जाए। बिकॉज जो फाटा के अवाम हैं और जो फाटा पसमानदा रह गया है तो उसका वाहिदी हल है कि वो KP में जम हो ताकि इनके जो बुनियादी हकूक़ हैं, चाहे वो हेल्थ है, एजुकेशन है, सिविल राइट्स है या फिर लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज़ है या कम्युनिकेशन है, तो उन तमाम के लिए वाहिदी हल है कि इसको फाटा को जो है तो वो KP में मर्ज किया जाए और यही हमारा 1 पॉइंट एजेंडा है। एक नौजवान का कहना था, अभी जो है हमने धरने का ऐलान किया हुआ है, ये धरना तब तक जारी रहेगा जब तक हमारे में है जान, जब तक ये जवान जिंदा है, जब तक ये इस पे चाहे शेलिंग हो चाहे और कोई बदनज़मी हो, तब तक हम यहाँ से नहीं हिलेंगे। فصل آگے سکندر تا ان کے خدایا زما غیر انہی حصت پشو عدل و انصاف ورپکی نشتہ دے ملگرو زکم تمیدی او خفل تخبیر رحمت دے لا سنگا کمی رد دے گزشتہ 50 سالوں سے آپ کا اعتماد لیے روفی پراپرٹیز آپ کے لیے لائے ہیں وہی معیار، روفی پرل سٹی۔ اپنے لیے منتخب کیجئے زندگی کے شاہانہ رنگ، تمام سہولتیں، تمام آسائشیں، یہ خواب نہیں، آئیے روفی پرل سٹی۔ روفی پرل سٹی اسکیم 33 کی پرائم ترین لوکیشن پر M9 انٹرچینج کے ساتھ معمار موڑ کے سامنے اور میمن ہاؤسنگ سوسائٹی کے درمیان۔ پرل سٹی 120 150 200 اور 240 گز کے تیار بینگلوز پر مشتمل ایک مکمل سیکیورڈ گیٹڈ کمیونٹی لیونگ پروجیکٹ۔ ایسی آسائشیں اور سہولتیں جو آپ نے کبھی دیکھی نہ سنی، پہلے سائٹ آئیے، تیار بینگلوز دیکھیے، پھر فیصلہ کیجیے۔ روفی بردرز کی گولڈن جوبلی اوورسیز اور سابقہ تمام مائنورٹیز کے لیے 10% کا خصوصی ڈسکاؤنٹ۔ بکنگ اور دیگر تفصیلات کے لیے ایسٹ لینڈ مارکیٹنگ UAN 11117834۔ Lotus Lake Towers, a groundbreaking endeavor by Lotus Properties. پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔